الله اكبر سبحان الله الحمد لله استغفر الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अपने आप को पॉजिटिव करना है सर अभी आप जी जी बताएं तबीयत की बात कर रहे तो किस्मत और ये मेहनत में कोई ताल्लुक नहीं दोनों का तकदीर को तो छुपा दिया अल्लाह ने किस्मत कहते हैं कि मेहनत करेंगे तो आप किस्मत बदल जाएगी बिल्कुल बदलेगी 100% बदलेगी ये अल्लाह का वादा है मेहनत का मुआवजा कभी ताल्लुक बंद दोनों में किस्मत किस्मत या तकदीर एक ही बात है अल्लाह ने तकदीर को पीछे छुपा दिया दीवार के आप मेहनत करते जाएं आपको क्या पता है क्या लिखा है इसीलिए छुपाया ताकि आप मेहनत से बाहर ना आए अल्लाह के रसूल ने कितनी मेहनत की है लोगों पे क्या सब लोग मुसलमान हुए थे कुछ को कत्ल करना पड़ा मगर क्या मेहनत छोड़ी अल्लाह के रसूल ने दिन रात इसे पंजाबी में पहुंचे अड़े थे उन्होंने कि इसको भी दीन बताएं इसको भी दीन बताएं इसको भी दीन बताएं कि कोई सीख ले अगर तकदीर पे बैठ जाते तो ये काम होता पूरी दुनिया में आज मुसलमान बिखरे हुए हैं ये तभी पॉसिबल हुआ है कि कंटिन्यूस एफर्ट्स किए आप नतीजा अल्लाह पे छोड़ के एफर्ट्स करें वो है मेहनत सर वो इतनी मुझे मालूम नहीं था उसने कहा था कि मेरी तकदीर में लिखा था कि मैंने हर अली इधर आने को शहीद करना है इस मैंने जो कुछ सुन लिया था तकदीर में लिखा था मैंने वो काम किया है सर आप ये बात ये है ये वो क्लेम है जो शैतान का है शैतान ने अल्लाह से क्या कहा गलती हुई आदम ने कहा कि अल्लाह मैंने अपने नफ्स पे जुल्म किया शैतान ने कहा अल्लाह तूने मुझे बरगलाया तूने मेरी तकदीर में लिख दिया इसीलिए वो शैतान हुआ और मलून हुआ कि उसने ब्लेम अल्लाह को कर दिया जो शख्स अपनी बुराइयों का ब्लेम अल्लाह को करता है वही शैतान है जब कोई बुरी बात हो हम कहते हैं वो जो ना वो अपने ऊपर है उसके लिए तालीम दी अल्लाह ने ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन बेशक अल्लाह तू पाक और बेऐब है मैं ही ज़ालिम आप तकदीर के रेफरेंस से फिर तो किसी को सजा ही नहीं दे सकते ना चोर को ना डाकू को ना राजन को और ना कातिल को फिर तो ये सारा सिस्टम ही स्नैच हो जाएगा मुआशरे ही असफल हो जाएगा ये नहीं होता और ना इस तरह अल्लाह लिखता है नेगेटिव तकदीर तकदीर तो मैंने आपको बताया वो फेल है जो आप चेंज नहीं कर सकते हराम मौत है तो ये क्या वो हराम क्यों है अल्लाह कहता है कि छोटे गुनाह बड़े गुनाह ना सही छोटे तो जरूर करेगा मगर मेरी रहमत से मायूस ना होना जो अल्लाह की रहमत से मायूस होता है उसी पहले इसका शैतान का नाम था अज़ाज़ील अल्लाह ने इसका नाम रखा इबलीस इबलीस कहते हैं नाउम्मीद और महरूम को जो मायूस हो जाए उसको कहते हैं इबलीस जब आदमी नाउम्मीद हो जाता है तो इमीडिएटली कन्वर्ट हो जाता है इबलीसियत में तो इबलीसियत की मौत और जिंदगी दोनों हराम है जो खुदकुशी कर रहा है वो बुनियादी तौर पे मायूस हो गया अल्लाह की रहमत से उसको उम्मीद नहीं रही अल्लाह से किसी किस्म की तो इसका मतलब है वो पहले काफिर हुआ मायूस को कुफर कहते हैं तो जब काफिर है तो उसकी तो मौत है ही हराम बड़ी आसान बात बता दी कि मच्छर मच्छाने बड़े काम पहले सीधे कर ले पहला सीधा काम क्या है नंबर वन आप ये कसम खाएं अल्लाह से और उसके रसूल से कि मैं आज से झूठ नहीं बोलूंगा ये है पहला काम अगर आप झूठ छोड़ देंगे ना तो आप मोमिन बन जाएंगे पहला काम दूसरा वादा ये करें कि मैं किसी की गीबत नहीं करूंगा तीसरा वादा ये करें कि मैं माँ बाप की फर्मा बरदारी करूँगा अपने टीचर की फर्मा बरदारी करूँगा अल्लाह रसूल की फर्मा बरदारी करूँगा बस ज़्यादा बारीकी में मत जाएं फिर आप देखते जाएं ये जितने स्कॉलर हैं ना अगर लोग आज दीन से दूर हैं ना अमलन तो इन स्कॉलरों की मेहरबानी क्योंकि उन्होंने लोगों को फंसा के रख दिया है इतना कन्फ्यूज कर दिया है और है क्या उनकी पर्सनल लाइकिंग डिसलाइकिंग क्योंकि लोगों ने ग्रोह बना लिया है अगर कोई बरेलवी ग्रोह से ताल्लुक रखता है तो वो उसकी आपको बातें बताएगा कोई देवबंदी मकतबा फिक्र है तो वो बताएगा
کوئی نجدیہ اہل حدیث ہے تو وہ اس کی بتائے گا، کوئی اہل تشیع ہے تو وہ اس کی بتائے گا، ہمیں ان باتوں میں بیٹا نہیں جانا. اخلاق آپ کو کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جس کے اخلاق بہتر ہے، تو سب سے بہتر بننے کی کوشش کرو، اخلاق کو ٹھیک کر لو اپنے، کسی چکر میں نہ پڑو. کس کو فالو کریں؟ رسول اللہ کو. قرآن نے کہا کہ اطاعت کرو رسول کی اور پیروی کرو رسول کی، اس کے علاوہ کسی کے لیے حکم نہیں. تو رسول اللہ نے اگر ایک کام کیا تو کرو، نہیں کیا تو نہ کرو. رسول پیروی کے لیے بھی ہمیں کسی عالم دین کی ضرورت کوئی ضرورت نہیں. قرآن ہے، حدیث ہیں، ساری موجود ہیں. کیا کہ جانا ہے آپ نے عالم کے پاس؟ میرے پاس بھی آنے کی ضرورت نہیں. کہے کہ نہیں، احادیث کی بخاری ہے، مسلم ہے، چھ وہ کتابیں ہیں جس پہ تمام امت مسلمہ متفق ہے. سیاح ستہ ہوتے کہتے ہیں، بخاری، مسلم، نسائی، ترمذی، داؤد، ابن ماجہ، موتا، یہ چھ کتاب. سب سے بڑھ کے قرآن ہے. دیکھیں قرآن میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیا ہے؟ اور کوئی ایسی قرآن میں چیز نہیں ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے نہ دکھا لی، ایک بھی نہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ رسول اللہ کے اخلاق کیسے تھے، انہوں نے یہ نہیں کہا بہت بڑھیا تھے، انہوں نے کہا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ ایک قرآن کتابی شکل ہے اور ایک قرآن ویڈیو شکل ہے. قرآن کی جو ویڈیو ہے دیٹ از محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی ویڈیو ہے، ڈیمونسٹریٹ کیا انہوں نے قرآن کو. آپ صرف قرآن تک محدود ہو جائیں کچھ عرصے کے لیے، تھوڑا سا پڑھیں غور کریں، تھوڑا سا پڑھیں غور کریں، کیونکہ جو آپ کو مختلف طبقوں میں بانٹ رہے ہیں، مختلف سوچوں میں بانٹ رہے ہیں، وہ یقیناً آپ کو اسلام نہیں دے رہے. سورہ بقرہ نے ایک بات کو بہت کلیئر کر دیا ہمیشہ ہمیشہ کی، آیت نمبر 11 ہے شاید، مفسدین ہی اپنے آپ کو صالحین کہتے ہیں، لوگوں کو پھاڑ رہے ہیں اصلاح کے نام پر. جہاں ایسے ڈفرنس آف اوپینین آپ کو ملے، آپ دونوں کی بات چھوڑ دیں اور یہ دیکھیں کہ رسول اللہ نے ڈائریکٹ دیکھے، آپ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں، کیا کہا اور کیا کیا. اب دیکھو آپ میوزک کی بات کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے عصر کے وقت، عائشہ آج تو تم نے فلاں انصار کی بیٹی کے نکاح کا بندوبست کیا ہوا تھا، تو گھر میں اتنی خاموشی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ڈر کی وجہ سے. بھائی ایسی کیا بات ہے، انصار کا طریقہ ہے کہ ان کے ہاں دف بجایا جاتا ہے، دف کا اہتمام کرو. تو دف انہوں نے پہلے سے منگایا ہوا تھا مگر آپ کے ڈر کی وجہ سے. تو دف ایک سنگل سائڈ کا جیسے ڈھول ہوتا ہے نا، ایسے وہ اتنا سا ہوتا ہے. تو دف میرے آقا کے گھر میں بجا، اتنی چھوٹ ان کے کلچر کو سامنے رکھ کر دی، دین کو کلچر سے نہیں ٹکرانے دیا. اگر بے حیائی کا عنصر نہ ہو، شہوت کا عنصر نہ ہو، جنسی ہیجان پیدا نہ ہوتا ہو، تو اتنے میوزک کی تو رسول اللہ نے اجازت دی. ضد میں نہیں پڑھنا، بس ضد کو نکال دو.